अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज बुधवार 27 जनवरी सन 2021। पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी की आज मीटिंग बहुत ज़बरदस्त मीटिंग थी। इस लिहाज से ज़बरदस्त मीटिंग थी कि वो गुफ्तगू, वो बातें जो पीटीआई के वर्कर्स के दिलों में हैं, जो पीटीआई के सिंपथाइज़र्स के दिलों में हैं, उन लोगों के दिलों में हैं जिन्होंने इमरान खान साहब पर एतमाद का इज़हार किया, इमरान खान साहब को वोट दिया और इसलिए वोट दिया कि वो तब्दीली चाहते थे। उनकी आज बात हुई, उनकी आवाज़ें आज गूंजी पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में। और इसका क्रेडिट जाता है नूर आलम खान एमएनए। पीटीआई के जो नज़रियात हैं उनसे उनकी वाबस्तगी किसी भी शख्स से बालातर है और इमरान खान साहब की इज़्ज़त भी बहुत ज़्यादा करते हैं और अपनी प्राइवेट कन्वर्सेशंस में हमेशा वो यही बात कहते हैं कि ये जो टेक्नोक्रेट्स हैं, ये जो सारे एक्सपर्ट्स इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के इर्द गिर्द जमा हो गए हैं, ये तो वापस चले जाएंगे और अवाम वज़ीर आज़म को जवाब जो है अवाम वज़ीर आज़म से मांगेंगे या पीटीआई के ये रहनुमा जो इस वक्त एमएनएज़ हैं, एमपीज़ हैं, जब इलेक्शन होगा वापस जाएंगे हलकों में तो वहाँ उनको जवाब देना पड़ेगा। आज इसी मौजू पर उन्होंने इमरान खान साहब के साथ गुफ्तगू की और जो पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में उन्होंने बड़ी बहादुरी से, बड़ी दलेरी से, लेकिन बड़े अदब से, जो मुझे बताया गया, उन्होंने ज़िक्र किया और कहा प्राइम मिनिस्टर से कि जनाब ये जो सारे टेक्नोक्रेट्स हैं ये चले जाएंगे। ये 2008 में जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी तब भी यही टेक्नोक्रेट्स थे, फिर नून लीग के साथ भी यही थे और जो आज ये हमें जो बातें बता रहे हैं ना, सब्ज़ बाग जो दिखा रहे हैं कि सब अच्छा की रिपोर्ट है, तब भी ये यही करते थे। ख़ास तौर पर उन्होंने वज़ीर ख़जाना जो हैं इस वक्त हफ़ीज़ शेख साहब, उनका ज़िक्र किया और नूर आलम ने कहा कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में था जब ये इक़्तिसादी एडवाइज़र थे, इकोनॉमी को देख रहे थे, तब भी ये यही बातें करते थे और इस वक्त ये जो बातें कर रहे हैं यहाँ पर आपको बता रहे हैं कि इकोनॉमी के इंडिकेटर्स अच्छे हैं, वो अच्छे हैं या नहीं है वो आप इसको देखें, लेकिन जो फैक्ट्स हैं वो ये हैं कि इस वक्त महंगाई आसमानों को छू रही है। आज जो बेचारे मिडिल क्लास हैं लोग, वो बिल्कुल बर्बाद हो गए हैं। गरीब की तो पूछे कुछ ना। सब्ज़ी की कीमत हो, दालों की कीमत हो, चीनी हो, आटा हो, गोश्त हो, वो इस कदर उसकी कीमतों में इजाफ़ा हो गया कि आम आदमी की ज़िंदगी तंग होकर रह गई है और लोग जो तब्दीली की उम्मीदें लगाकर जिन्होंने तहरीक इंसाफ को वोट दिए थे, वो आज ये सवाल कर रहे हैं कि क्यों जो महंगाई है वो कम नहीं हो रही, क्यों ये जो मामलात हैं ये ठीक नहीं हो रहे। तो ये बातें आज उन्होंने कहीं बड़ी हिम्मत से, बड़ी दलेरी से अपनी पार्लिमानी पार्टी में। बहुत सारे लोगों के चेहरे सुर्ख हुए, ख़ास तौर पर जो टेक्नोक्रेट्स हैं। देखिए इस वक्त एक बड़ी बात ये की जाती है कि प्राइम मिनिस्टर के डिसीजन मेकिंग में जो लोग हैं इस वक्त, उनमें से कुछ तो उनके करीबी दोस्त हैं और इसके अलावा कुछ टेक्नोक्रेट्स हैं, सरकारी अफसरान हैं जो इस वक्त पूरी इस सारे मामले को चला रहे हैं और मैंने अपने पिछले कई जो वीलॉग्स हैं उनमें भी इस बात का तज़किरा किया, बल्कि मैंने जो मेरा जो इंटरव्यू हुआ था प्राइम मिनिस्टर से, मैंने ये प्राइम मिनिस्टर से सवाल किया कि बहुत सारे जो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, लोग हैं, वो इस बात का गिला करते हैं कि खान साहब के साथ राब्ता पार्टी का नहीं है। 2.5 साल होने को आए, अब तो अगले 6 महीने के बाद अगले इलेक्शन की तैयारी शुरू हो जाएगी। तो अगर पार्टी के साथ राब्ता नहीं है, पार्टी का फीडबैक अगर खान साहब को नहीं मिल रहा, तो फिर किस तरह ये मामला चलेगा? बल्दियाती इलेक्शंस हों या कौमी सूबाई असम्बली के इंतखाबात हों, किस तरह तहरीक इंसाफ एतमाद के साथ जा सकेगी सामने? पार्टी को कैसा वो जो एक गैप आ गया है, वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह होगा खान साहब के लिए और नुकसान देगा। ये आम जो वर्कर है तहरीक इंसाफ का वो सोचता है। लेकिन ये जो सारी बातें थीं आज, नूर आलम ने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के साथ पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में ये कहीं, बड़ी हिम्मत से कहीं, बड़े अदब एहतराम से कहीं, इस बात से बेखौफ होकर कहीं कि इसका नतीजा क्या निकलेगा और वो जो टेक्नोक्रेट्स और वो जो एडवाइज़र्स जिन्होंने इस वक्त प्राइम मिनिस्टर को घेरे में लिया हुआ है, वो इसको किस तरह से इंटरप्रेट करेंगे और आने वाले दिनों में उनके साथ क्या होगा। उन्होंने कहा कि कोई ऐसा मसला नहीं है, मैं कोई घबराने वाला नहीं हूँ, मैं लॉयल हूँ पीटीआई का, इमरान खान साहब का लॉयल हूँ और जो बातें मैं कर रहा हूँ मैं समझता हूँ अखलाकी तौर पर मुझे ये करनी चाहिए थी और बिल्कुल ये मेरी और आपकी सबकी आवाज़ है। महंगाई, बेरोज़गारी, आप पुलिस का कल्चर देखें, थाना कल्चर जो है
کس طرح سے ذلیل کرتے ہیں. سڑکوں پر ٹریفک دیکھیں، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. ڈکیتیاں عام ہو گئی ہیں، اور یہ کون کر رہا ہے ڈکیتیاں؟ یہ پولیس کا کام ہے اس کو روکنا. تو یہ باتیں آج نور عالم نے کہی. دوسری بات جو پارلیمانی پارٹی میں آج ہوئی، راجہ ریاض جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے تھا، فیصل آباد سے ایم این اے ہیں، پھر وہ آئے پی ٹی آئی میں. تھوڑا بیہائنڈ دا سین ہی رہے، کوئی بہت زیادہ پذیرائی نہیں انہیں ملی، کوئی بڑی اہم رسپانسبلٹی نہیں ملی. وہ یہ سمجھتے تھے کہ ان کو ایک اہم ذمہ داری ملنی چاہیے. انہوں نے جہانگیر ترین صاحب کا ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ پنجاب میں اگر آپ نے پرائم منسٹر سے کہا کہ اگر آپ نے سینٹ کا الیکشن جیتنا ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کی پوزیشن مضبوط رہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ جہانگیر ترین صاحب کو واپس لائیں، اور جہانگیر ترین صاحب کو آپ جو پارلیمانی بورڈ ہے اس کا آپ چیئرمین بنائیں، ان کے ذمے یہ کام دیں. میں اپنے پروگرامز میں پہلے یہ بات کر چکا ہوں کہ جب ماضی میں جب الیکشن ہوئے 2018 میں، اور پنجاب کی گورنمنٹ جب بننی تھی، تو اس وقت پی ٹی آئی کے جو الیکٹڈ لوگ تھے ڈائریکٹلی، وہ تقریباً 122-23 تھے، جبکہ نون لیگ کے 129 تھے. 22 اراکین اسمبلی تھے جو انڈیپینڈنٹ تھے. ان کو جہانگیر ترین صاحب لے کے آئے عمران خان صاحب کے پاس، ان کو پی ٹی آئی میں شامل کرایا، جس کے نتیجے میں عثمان بزدار صاحب کی حکومت بنی. پھر جب سینٹ کے چیئرمین کا انتخاب تو نہیں تھا، تحریک عدم اعتماد تھی جو انہوں نے پیش کی پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے، اس کو ناکام بنانے کے لیے بھی جو ٹاسک جہانگیر ترین صاحب کو دیا گیا، وہ ٹاسک انہوں نے پورا کیا، اور انہوں نے اس بات کو ڈیلیور کیا. اب کیونکہ جہانگیر ترین جیسی کوئی پرسنالٹی نہیں تھی، تو عمران خان صاحب نے یہ سارا کام دیا چودھری پرویز الہی صاحب کو، جن کا تعلق مسلم لیگ کاف سے ہے، کہ جناب آپ اس الیکشن کی سپرویژن کریں. لیکن آج راجہ ریاض نے یہ بات کہی کہ ہمیں تحریک انصاف کو اپنا بندہ، اپنا قائد وہاں پہ رکھنا چاہیے تھا، اور جہانگیر ترین صاحب اس وقت ان کی ضرورت ہے پارٹی کو، ان کو آپ ساتھ ملائیں اور ان کو یہ ٹاسک دیں، تو وہ سینٹ کا جو ٹارگٹ ہے اس کو بھی پورا کریں گے، اور دوسرے جو معاملات ہیں پنجاب کے، ان میں بھی ان کی جو حکمت عملی یا پولیٹیکل حکمت عملی، اس سے تحریک انصاف مضبوط ہوگی. بڑی فیئر بات ہے. حالانکہ جو نواز شریف صاحب ہیں وہ سپریم کورٹ سے نااہل ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی پارٹی کے قائد ہیں. اب جہانگیر ترین صاحب پر الزام ضرور ہے شوگر کا، کارٹلائزیشن کا، لیکن ابھی کوئی فرد جرم عائد نہیں ہوئی، ابھی ان کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں ہے، ابھی تحقیقات کا پروسیس ہے. اور جب تو اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ کوئی عہدہ نہیں لے سکتے، سپریم کورٹ کے احکامات ہیں، لیکن بیہائنڈ دا سین ان کے جو مشورے ہیں وہ لیے جا سکتے ہیں. اور ایکچولی ان کی کوئی عمران خان صاحب سے لڑائی بھی نہیں ہے. لڑائی آپ سب کو پتہ ہے ایک ٹیکنوکریٹ سے ہے. اعظم خان صاحب جو پرنسپل سیکرٹری ہیں پرائم منسٹر صاحب کے، ان کے ساتھ ان کا جھگڑا ہے. تو رکھیں اعظم خان صاحب کو بھی، عمران خان صاحب، لیکن جہانگیر ترین صاحب سے گفتگو سیاسی معاملات پر پنجاب کے حوالے سے ڈیفینیٹلی اس کا فائدہ تحریک انصاف کو ہوگا. اور یہی بات آج راجہ ریاض صاحب نے کہی. فیصلہ پرائم منسٹر کے ہاتھوں میں ہے، اور یہ انفارمیشن تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. انشاءاللہ جلد اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اجازت دیجیے. اللہ نے